इलेक्शन का पता ही नहीं है होने हैं कि नहीं होने हैं, लेकिन सियासी जमातों के इज्तिमा के ऊपर दहशत गर्दी से लगता है कि इस बात को तूल दिया जा सकता है। दहशत गर्द असल में डिसीजन मेकर बनने जा रहे हैं। इन्होंने फैसला करना है, ये फैसला करना है कि इलेक्शन होने हैं कि नहीं होने हैं। 2013 के इलेक्शन कैंपेन में दहशत गर्दों ने पाकिस्तान की सियासी जमातों में तफरीक रखी हुई थी। ANP और पीपल्स पार्टी बुरी तरीके से 2013 के इलेक्शन हार गई थी, जबकि किसी हद तक MQM ने अपनी जीत बरकरार रखी थी। जबकि दूसरी तरफ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून कामयाबी से हमकनार हुई, वफाक में अच्छी खासी सीटें जीती, पंजाब में हुकूमत बनाई और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एक अच्छी खासी तादाद कौमी असम्बली तक पहुँच गई थी और खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बड़े आराम से बना ली। खुशामदीद, मैं हूँ अब्दुल सत्तार खान। ये अभी JUI के एक कन्वेंशन वर्कर्स के ऊपर हमला हुआ दहशत गर्दी का। बहुत बेशुमार मासूम लोग जान बाक हो गए और बेशुमार लोग ज़ख्मी हुए। अब ये याद दिला रहे हैं, किसकी याद दिला रहे हैं? 2013 का जो इलेक्शन कैंपेन हुई थी, इलेक्शन मुहिम चली थी, वो पाकिस्तान की तारीख से सबसे खूनी इलेक्शन कैंपेन थी। दहशत गर्दों ने महाल कर दिया था, ऐसे लगता था कि शायद इंतखाबात ही ना हो सकें, लेकिन इंतखाबात हो गए थे। दहशत गर्दों ने यहाँ तक किया कि 9 मई आखिरी दिन था 2013 का। उस आखिरी दिन भी उन्होंने साबिक वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी के बेटे को अगवा कर लिया था। 2013 के इलेक्शन मुहिम के दौरान दहशत गर्दों ने तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने तकसीम कर दी थी सियासी जमातों के दरमियान। 3 ऐसी सियासी जमातें थीं जिनको बाकायदा टारगेट बना दिया गया था दहशत गर्द हमलों का। वो तीनों जमातें थीं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, ANP और MQM। क्योंकि इन पार्टियों के बारे में तासुर था तहरीक तालिबान पाकिस्तान और दहशत गर्दों के हल्के में कि इनकी वजह से प्रॉब्लम ज़्यादा होती है। वो तो यहाँ तक कहते थे कि जो ऑपरेशन हुए हैं, जो तालिबान के ख़िलाफ़ ऑपरेशन हुए हैं, फ़ौजी ऑपरेशन भी हुए हैं, उनके पीछे कहीं ना कहीं इन तीनों जमातों का हाथ था या इनका नज़रिया चल रहा था। अब जब इलेक्शन हुए तो टारगेट किया गया पीपल्स पार्टी, ANP और MQM को। वो इस तरीके से टारगेट किया कि पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार, पीपल्स पार्टी के रहनुमा, ANP के उम्मीदवार, ANP के रहनुमा, MQM के उम्मीदवार, MQM के रहनुमा, वो इलेक्शन कैंपेन नहीं सही कर पाए थे, कोवर्ट प्रोफाइल में चले गए थे। यानी कि वो जलसों में नहीं जा रहे थे, जुलूसों में नहीं जा रहे थे, कॉर्नर मीटिंग्स में नहीं जा रहे थे। क्यों? डर था कि हम जहाँ जाएंगे दहशत गर्दी होगी, धमाका होगा। बशीर अहमद बलोर ANP के मरकज़ी रहनुमा थे, वो भी बेचारे मारे गए थे। अब ये हालत इस तरह की हो गई थी कि जिसे कहते हैं कोवर्ट प्रोफाइल। अब इलेक्शन कैंपेन चल रही हो, आप कोवर्ट प्रोफाइल कैसे चल सकता है? कोवर्ट प्रोफाइल तो उस वक्त चलेगा जब इलेक्शन कैंपेन ना चल रही हो, क्योंकि लोगों से आपने वोट मांगना है, लोगों के पास जाना है। जलसे की शक्ल में चले जाएं, जुलूस की शक्ल में चले जाएं, कॉर्नर मीटिंग की शक्ल में चले जाएं, वैसे लोगों के मिलने चले जाएं, लोगों के घरों में जाएं, वो नहीं जा सकते थे, डर गए थे पीपल्स पार्टी, ANP और MQM। अब ANP के साथ तो खैबर पख्तूनख्वा में भी होता रहा, लेकिन उसके साथ साथ कराची में भी होता रहा, क्योंकि कराची में जो पठान एथनिक ग्रुप है, उनकी सबसे बड़ी सियासी जमात ANP थी। ANP वाले घर से नहीं निकल सके, MQM वाले भी घर में जाके बैठ गए। और सो के बिलावल भुट्टो जरदारी, जो कि पीपल्स पार्टी के चेयरमैन थे, वो दुबई चले गए थे। वो वीडियो लिंक्स पे जलसे और जुलूसों में आते थे, वीडियो लिंक्स के ज़रिए अपने रहनुमाओं के साथ राब्ते में रहते थे, वीडियो लिंक्स के ज़रिए अपने उम्मीदवारों के साथ राब्ते में रहते थे। ये हाल हो गया था और फिर उसका खमियाजा भुगतना पड़ा। खमियाजा कैसे भुगतना पड़ा कि ANP भी बुरी तरह हार गई, कौमी असम्बली में भी और सूबाई असम्बली खैबर पख्तूनख्वा में, जहाँ ANP की 2008 में 48 नशिस्तें थीं, लेकिन 2013 के इंतखाबात में सिर्फ 5 नशिस्तें मिली थी। कौमी असम्बली में 2008 में ANP ने 10 नशिस्तें हासिल की थी, लेकिन 2013 में सिर्फ 1 नशिस्त जीतने में कामयाब हुई थी। निकल ही नहीं रहे थे, कैंपेन ही नहीं कर रहे थे। यही हाल पीपल पार्टी का था कि पीपल पार्टी 100 से ऊपर नशिस्तें जीतती है 2008 में, लेकिन 2013 में वो 31 नशिस्तें जीतती है। और पंजाब से तो पीपल्स पार्टी का बिल्कुल सफाया हो गया था। ऐसे लग रहा था जैसे 2013 में पंजाब में पीपल पार्टी कैंपेन करने के लिए कोई निकल नहीं रहा था। क्यों? डर ये था कि दहशत गर्दी, दहशत गर्दी, दहशत गर्दी। तहरीक तालिबान पाकिस्तान उस वक्त फोर फ्रंट पे थी। अब दूसरी तरफ देखा जाए तो 2 ऐसी सियासी जमातें थीं जिनके साथ दहशत गर्द, चाहे वो तहरीक तालिबान पाकिस्तान थे या कोई और दहशत गर्द ग्रुप था, उनका सॉफ्ट कॉर्नर चल रहा था।
ان دو پارٹی کے جلسے جلوسوں کارنر میٹنگز میں کسی قسم کی حرکت نہیں ہو رہی تھی. وہ دو پارٹیاں کون سی تھیں؟ دو سیاسی جماعتیں کون سی تھیں جو آج کے دور میں ایک دوسرے کی سب سے بڑی مخالف جماعتیں ہیں؟ پاکستان مسلم لیگ نون اور پی ٹی آئی پاکستان تحریک انصاف. ان دونوں کی طرف دہشت گردوں کا ایک سافٹ کارنر تھا. ایک طرف پیپلز پارٹی اے این پی ایم کیو ایم وہ جلسہ نہیں کر رہی تھی. جلسے ہوتے تھے تو بڑے محفوظ طریقے سے جلسے کھڈے لائن میں رہ کے جلسے کرتے تھے. دوسری طرف مسلم لیگ نون اور پاکستان تحریک انصاف دھڑا دھڑ جلسے، دھڑا دھڑ جلوس، دھڑا دھڑ کارنر میٹنگز. ہر ایک جلسے میں، ہر ایک جلوس میں، ہر ایک کارنر میٹنگ میں مسلم لیگ نون کے رہنما بھی دیکھے جاتے تھے اور تحریک انصاف کے رہنما بھی دیکھے جاتے تھے. یعنی کہ لوگ دیکھ رہے تھے، جو جلسے جلوس میں آتے تھے، کارنر میٹنگ میں آتے تھے، وہ دیکھ رہے تھے، اپنے رہنماؤں کو دیکھ رہے تھے، اپنے امیدواروں کو دیکھ رہے تھے. وہ امیدوار ان سے ووٹ مانگ رہے تھے، وہ رہنما ان سے ووٹ مانگ رہے تھے، وہ دیکھ رہے تھے. دوسری طرف وہ تین جماعتیں تھیں جو نکل ہی نہیں سکتی تھی گھر سے، کیونکہ ٹارگٹ کیا ہوا تھا تحریک طالبان پاکستان نے. یہاں تک ہوا کہ پاکستان مسلم لیگ کا ایک ایم پی اے پنجاب اسمبلی میں منتخب ہو جاتا ہے. وہ کون تھا ایم پی اے؟ وہ ایم پی اے اس پہ مرڈر چارجز تھے اور اس کا قریبی ترین تعلق تھا سپاہ صحابہ پاکستان سے اور لشکر جھنگوی سے، جو پاکستان مسلم لیگ نون کی ٹکٹ پہ کامیاب ہو گیا تھا 2013 میں. لیکن یہ ضرور ہوا کہ بلوچستان میں مسلم لیگ نون بھی دہشت گردی کی زد میں آ گئی تھی. ثناء اللہ زہری جو بعد میں بلوچستان کے وزیر اعلیٰ بن گئے تھے، ان پہ حملہ ہوا تھا، ان کے خاندان پہ ہوا تھا، ان کے ساتھیوں پہ ہوا تھا، لیکن وہ بچ گئے تھے. یہ الگ بات ہے کہ انہوں نے بعد میں کہا تھا کہ یہ انسرجنسی تھی، یہ ٹیررسٹ نہیں تھے، تحریک طالبان نہیں تھی، یہ انسرجنٹس تھے جو کہ بلوچستان میں موجود ہیں. اب اس وقت 2013 کے الیکشن کیمپین چل رہی تھی، تو اس وقت تحریک طالبان پاکستان کے امیر تھے حکیم اللہ محسود. حکیم اللہ محسود نے جو سپوکس پرسن تھا، تحریک طالبان کا سپوکس پرسن تھا احسان اللہ احسان، اس کو خط لکھا تھا کہ لسٹ بن گئی ہے، کہاں کہاں کس کس کو ٹارگٹ کرنا ہے، کس کس جلسے کو، کس کس جلوس کو ٹارگٹ کرنا، اور فدائین کون کون ہوں گے جو اس میں کام آئیں گے. اور اس وقت حکیم اللہ محسود نے احسان اللہ احسان کو کہا تھا کہ میں خیبر پختونخوا اور بلوچستان سنبھالتا ہوں. احسان اللہ احسان کو کہا کہ تم پنجاب اور سندھ سنبھال لینا، اور ہم دیکھتے ہیں کہ الیکشن کیسے ہوتے ہیں. کیوں؟ الیکشن کو تحریک طالبان پاکستان یا دہشت گرد وہ اسلام کے منافی سمجھتے ہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ کون سی جمہوریت، کون سی پارلیمنٹ اور کون سے الیکشن، یہ سارا کچھ تو مغرب کا دیا ہوا ہے. 2013 کی الیکشن کیمپین میں اس طرح کی دہشت گردی جو ملک کی تاریخ میں پہلے نہیں دیکھنے کو ملی تھی، اس کی وجہ سے کافی سینسٹیو ہو گیا تھا معاملہ. 70,000 پولنگ سٹیشنز پہ 6 لاکھ سیکیورٹی اہلکار تعینات کیے گئے تھے. لیکن بدقسمتی یہ تھی کہ جو موسٹ سینسٹیو پولنگ سٹیشن تھا، وہاں سیکیورٹی والوں کی تعداد 10 تک بھی رہ گئی تھی. 2013 کے الیکشن مہم میں دہشت گردوں نے اپنی طرف سے تو 3 بڑی جماعتوں کو نقصان پہنچایا. یہ بات صحیح ہے کہ دہشت گردی جب اپنی عروج پر ہوتی ہے تو بہت سارے معاملات ہوتے ہیں جس پر وہ اثر انداز ہوتے ہیں، اور بڑا ڈیسائسولی اثر انداز ہوتے ہیں، فیصلہ کن انداز میں وہ اثر انداز ہوتے ہیں. لیکن دوسری طرف پاکستانی لوگ تھے. اب اس طرح کی الیکشن کیمپین، الیکشن مہم کسی اور ملک میں چل رہی ہوتی تو غالب امکان یہی تھا کہ شاید لوگ الیکشن میں ووٹ ڈالنے ہی پولنگ سٹیشن نہ جاتے. لیکن پاکستان میں اس تمام تر چیزوں کے باوجود کہ 100 سے زائد لوگ مارے جا چکے تھے، 500 سے زائد لوگ زخمی ہو چکے تھے، آئے دن بم دھماکے ہو رہے تھے جلسے جلوسوں پہ، کارنر میٹنگز پہ، الیکشن کیمپین کے دوران. لیکن الیکشن والے دن پاکستانی لوگ، پاکستانی ووٹر نکلے ہیں، پولنگ سٹیشن گئے ہیں، انہوں نے ووٹ ڈالا ہے، اور بڑا اچھا ٹرن آؤٹ تھا 2013 کے الیکشن کا. اب دیکھنے والی بات یہ ہے کہ اگر اب پھر دوبارہ وہی واقعہ دہرایا جاتا ہے، وہی تاریخ دہرائی جاتی ہے، تو کیا اس دن جس دن الیکشن ہوگا اس دن اتنی تعداد میں لوگ ووٹر نکلیں گے، پولنگ سٹیشن جائیں گے، اور ٹرن آؤٹ اچھا ہوگا، مناسب ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ یہ دیکھنے والی بات ہے. اس کے ساتھ ہی عبدالستار خان کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.